अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपके साथ हाफिज अब्दुल वहाब आरवी। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, मैं यूट्यूब पे दर्स कुरान पेश करता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है। और मैं अरबी ज़बान भी पढ़ाता हूँ। जैसे मिनहाजुल अरबिया 3 वॉल्यूम मैंने यूट्यूब पे डाल दिया है, देख सकते हैं। उसके अलावा यूजीसी नेट की तैयारी भी कराया हूँ। उसमें मुझे लगता है कि तकरीबन 35-40 वीडियोज़ हैं और बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है। जो अरबी के स्टूडेंट्स हैं, उसे पढ़ते हैं और कमेंट भी करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह उन लोगों का बहुत अच्छा से जवाब मिलता है, तो खुशी होती है। चूँकि मेरा इस्लामिक चैनल है, यानी दर्स कुरान पेश करता हूँ, तो तरह-तरह के लोग मेरे व्हाट्सएप पे राब्ते में रहते हैं। कुछ लोग हैं जिनका मैं नाम तक नहीं जानता हूँ, लेकिन व्हाट्सएप पे उन्होंने भेज दिया है। उन्हीं में से एक है मेरे व्हाट्सएप पे बैतुल माल फाउंडेशन। तो मैंने गौर से इसे मुताला किया। बैतुल माल फाउंडेशन के तहत कुछ मैसेज आया है, कुछ तकरीर टाइप का आया है, तो मैंने बगौर मुताला किया और मैंने सोचा कि इस मैसेज को आम किया जाए। तो मैं मुख्तसर बातों में लोगों के साथ इस मैसेज को आम करता रहता हूँ, लेकिन मैंने सोचा कि एक मुकम्मल जो मिन-नौआइन है, वो मैं आप लोगों के सामने पेश कर दूँ, इसलिए कि आप लोगों में से बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट भी है, आप इससे कुछ कर सकते हैं, आप इसे और आगे बढ़ा सकते हैं, कुछ रद्द-बदल भी कर सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है। तो जो मैसेज मिल रहा है, ये रमज़ान का महीना है और रमज़ान के पेश नज़र कुछ इस्लामी बातें हो जाए, बहुत अच्छी बात, बहुत बेहतरीन मैसेज है। तो मैंने उसे वो जो मज़मून आया है, उसका मैंने एक उन्वान दिया है, एक अज़ीम पहल। और उसके बाद जो सामने आपके इदारा बैतुल माल फाउंडेशन है दिल्ली, पेशकश हाफिज़ अब्दुल वहाब आरवी जो मैं हूँ, और मेरे अंडर में वो इक़रा एकेडमी चलता है, जो ऑनलाइन बच्चे पढ़ते हैं, स्टूडेंट पढ़ते हैं। कुछ बच्चे कुरान शरीफ वगैरह भी पढ़ रहे हैं, लेकिन ज़्यादातर अरबिक लैंग्वेज पढ़ रहे हैं, इसमें दो राय नहीं है। कुछ लोग ऐसे हैं जो बिल्कुल अरबी से नाबलद हैं, यानी अल्फ़ाबेट भी नहीं जानते हैं, जो कुरान शरीफ भी पढ़ना नहीं जानते हैं, उन्हें मैं अलिफ बे ते से भी पढ़ा रहा हूँ, यानी गैर मुस्लिमीन हज़रात हैं। वो लोग भी हमसे पढ़ रहे हैं और अच्छा रिस्पॉन्स है अल्हम्दुलिल्लाह। तो आइए, वो जो मैसेज है मेरे पास आया है मेरे व्हाट्सएप पे, मैं चाह रहा हूँ कि मिन्नोआन आपके सामने पेश कर दूँ। अगर आप बेहतर समझें तो उसे और लोगों के सामने शेयर करें और बताएँ और उस पे अमल करने की कोशिश करें। और रमज़ान की मुनासिबत से ही वो मुझे मैसेज मिला है, मुझे ऐसा लगता है कि, और उनसे बस व्हाट्सएप पे राब्ता रहता है। वो मुझे ग़ालिबन जानते हैं, कुछ कुछ लोग होंगे, मगर मैसेज बहुत अहम है। इस वजह से मैं उसे आपके सामने पेश करना बहुत ज़रूरी समझता हूँ। ये मेरा राब्ता है 9572325845। अब आइए असल मैसेज की तरफ। जो मैसेज मिला है, मैं उसे आपके सामने मिन-नौअन हूबहू पेश कर दे रहा हूँ। देखिए मैसेज का यही है, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा हज्जतुल विदा के मौका पर मुसलमानों को बहुत बड़ी-बड़ी नसीहतें की थीं, जिनमें से अहम तरीन मुसलमानों में उख़ुवत और भाईचारा पैदा करने के लिए कोशिश के मुतालिक थीं। चुनांचे आपने फरमाया, तुम्हारी जान, माल, इज्जत, आबरू तुम पर ऐसे ही हराम हैं, जैसे आज के दिन की हुर्मत इस शहर में और इस माह में है। और ईमान के बुनियादी तकाज़ों के मुताबिक मुस्लिम मुआशरे में ईमान की बुनियाद पर उख़ुवत का क़याम इंतहाई ज़रूरी है। इसीलिए तो अल्लाह ताला ने फरमाया, इन्नमल मुमिनून इख़्वा, यानी तमाम मुसलमान आपस में भाई हैं। अल-हुजरात। जबकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान मुसलमान का भाई है। मुसलमानों, इस बुनियादी उसूल व ज़ाब्ते के कुछ हुकूक और वाजिबात हैं। ये उसूल हमसे कुछ चीज़ों का मुतालबा करता है और हम पर कुछ ज़िम्मेदारियाँ भी आयद करता है। फरमान बारी तआला है,
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یامرون بالمعروف وینہون عن المنکر. مسلمان مرد اور مسلمان عورتیں ایک دوسرے کے مددگار ہیں جو بھلے کام کا حکم دیتے ہیں اور برے کام سے روکتے ہیں. اخوت اور بھائی چارے کا یہ تقاضا ہے کہ ہم مسلمانوں کے لیے ہر اچھا قول و فعل کر گزرے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے اس وقت تک کوئی بھی کامل ایمان والا نہیں ہو سکتا جب تک اپنے بھائی کے لیے وہی پسند کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہ بھی فرمایا ایک مومن دوسرے مومن کے لیے عمارت ہے جس کا ایک حصہ دوسرے حصے کو مضبوط بناتا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگلیوں کو ایک دوسرے میں ڈال کر مضبوط گرہ لگائی. اس اخوت کا ہم سے مطالبہ ہے کہ ہمارے اندر ایثار اور قربانی کا جذبہ ہو، آپس میں پیار و محبت ہو، نرمی اور برداشت کا مادہ پایا جائے. اس کے علاوہ اور بھی بہت سی خوبیاں ہیں جن کی دعوت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دی ہے. فرمایا آپس میں پیار و محبت اور رحم دلی کے لیے مسلمانوں کی مثال ایک جسم کی طرح ہے. اگر اس جسم کا حصہ تکلیف میں ہو تو سارا جسم ہی بے چینی اور بخار کی سی تکلیف میں رہتا ہے. انہی ایمانی اصولوں اور اسلامی قواعد و ضوابط پر چلتے ہوئے پوری امت اسلامیہ سے مطالبہ ہے کہ آپس میں اتحاد پیدا کرے اور اپنی صفوں میں کسی قسم کا خلل نہ آنے دے. مسلمانوں میں داخلی انتشار پیدا کرنے کی غرض سے کی جانے والی دشمنوں کی مکاریوں سے بچ کر رہیں. ان کی مکاریوں کے بارے میں اللہ تعالی نے فرمایا وَدُّوا مَا عَنِتُّمْ قَدْ بَدَتِ الْبَغْضَاءُ مِنْ أَفْوَاهِهِمْ وَمَا تُخْفِي صُدُورُهُمْ أَكْبَرُ. وہ چاہتے ہیں کہ تم مصیبت میں پڑ جاؤ. ان کی دشمنی ان کی زبانوں پر بے اختیار آ جاتی ہے اور جو کچھ وہ اپنے دلوں میں چھپائے بیٹھے ہیں وہ اس سے شدید تر ہے. سورہ آل عمران. آج امت اسلامیہ کو تفرقہ اور اختلاف کا سامنا ہے. پورے مسلم معاشرے میں اس حد تک بغض عداوت پھیل چکا ہے کہ ایک دوسرے کے خلاف ہتھیار بھی استعمال کیے جا رہے ہیں. یہ کیفیت کسی بھی صورت میں اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں اور نہیں اس حالت کا دین سے کوئی تعلق ہے، بلکہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت کے سراسر مخالف ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو تم پر ہتھیار اٹھائے وہ ہم میں سے نہیں ہے. جبکہ ایک دوسری روایت میں فرمایا کوئی بھی اپنے بھائی کی طرف اسلحہ سے اشارہ بھی نہ کرے کیونکہ اسے نہیں معلوم کہ شیطان اسے بہکا دے اور وہ جہنم کے گڈھے میں جا گرے. ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم مسلمانوں کے لیے ہر خیر اور نفع بخش چیز کو پسند کریں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. آپ نے فرمایا جو اس بات کو پسند کرتا ہے کہ اس کے جہنم سے بچا کر جنت میں داخل کر دیا جائے تو اسے چاہیے کہ موت کے وقت اللہ اور آخرت کے دل پر کامل ایمان رکھتا ہو اور لوگوں سے ایسا معاملہ کرے جیسے وہ لوگوں سے امید کرتا ہے کہ اس سے معاملہ کرے. اسلام میں عبادت پر خاص توجہ دی گئی ہے. اسلام کے 5 بنیادی ارکان میں سے 4 کا تعلق براہ راست عبادت سے ہے. قرآن میں انسان کی پیدائش کا مقصد بھی عبادت الہی بیان کیا گیا ہے. فرمایا گیا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. اگر مسلمان خلوص نیت کے ساتھ عبادت کرے اور عبادت کے تقاضوں اور مطالبوں کو پورا کرے تو ان کے درمیان اجتماعیت قائم ہو جائے. مثال کے طور پر 5 وقت کی نمازیں مسلمانوں پر فرض کی گئی ہیں لیکن ان نمازوں کو اجتماعیت کے ساتھ ادا کرنے کی تاکید کی گئی ہے، یعنی جماعت سے نماز پڑھنا. دن رات میں 5 بار ایک ہی وقت میں مسجد میں جمع ہونا، پھر ایک ہی ساتھ کاندھے سے کاندھا ملانا، ایک ہی ساتھ رکوع سجود کرنا، اٹھنا اور بیٹھنا آپسی بھائی چارے کے لیے بڑا مؤثر عمل ہے. محلہ کی سطح پر اتحاد کے قیام کے بعد اس کے دائرے کو مزید اس طرح پھیلایا گیا ہے کہ ہفتے میں ایک بار جمعہ کی نماز فرض کی گئی ہے اور اس نماز کو شہر کی جامع مسجد میں ادا کرنا زیادہ بہتر قرار دیا گیا ہے. شہر کی جامع مسجد کا انتخاب اس لیے کیا گیا ہے تاکہ پورے شہر کے لوگ کم از کم ہفتے میں ایک بار جامع مسجد میں جمع ہو جائیں
ہو جایا کریں اور ایک ساتھ بارگاہ الہی میں سر بسجود ہو جائیں۔ یقیناً یہ عمل بھی مسلمانوں کے درمیان اتحاد کے قیام کے لیے بڑا مؤثر عمل ہے۔ سال میں 2 مرتبہ عیدین کے مواقع پر دوگانہ نماز کی ادائیگی کے لیے عیدگاہ کا انتخاب ہے، اس لیے بھی بہترین ہے کہ وہاں نہ صرف ایک قصبے یا شہر کے لوگ جمع ہوں بلکہ قرب و جوار کی بستیوں گاؤں کے مسلمان بھی اکٹھے ہوں اور ایک ساتھ اللہ کے سامنے کھڑے ہوں، آپس میں کاندھے سے کاندھا ملائیں، اس موقع پر ایک دوسرے کو مبارکباد بھی پیش کریں اور ایک دوسرے کے حوالے سے بھی واقف ہوں۔ عالمی سطح پر مسلمانوں کے درمیان اتحاد و اجتماعیت قائم کرنے کے لیے باری تعالیٰ نے مسلمانوں کے لیے ایک بڑے اور بین الاقوامی اجتماع کا موقع حج کی شکل میں عنایت فرمایا۔ اسلام میں اجتماعیت پر بڑا زور دیا گیا ہے، اس سلسلے میں قرآن کریم کی واضح آیات بھی موجود ہیں اور روشن احادیث بھی۔ اسی طرح مسلمانوں کے درمیان اجتماعیت قائم کرنے کے لیے عملی نظام بھی موجود ہے۔ قرآن میں باری تعالیٰ کا ارشاد ہے، مسلمان تمام مومنین آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ اللہ رب العزت اجتماعیت کی مدد فرماتے ہیں۔ ید اللہ علی الجماع، اسلام میں بہت سی عبادتوں کو ایک ساتھ ادا کرنے کا حکم دیا گیا ہے تاکہ مسلمانوں کے درمیان اجتماعیت و اخوت قائم رہے۔ اس پر سوال ہوتا ہے کہ اسلام میں اجتماعیت پر اس قدر کیوں زور دیا گیا؟ کیونکہ مسلمانوں کو اپنی صفوں میں اتحاد قائم کرنے کی بار بار تاکید کی گئی ہے۔ دراصل اتحاد و اجتماعیت کسی بھی قوم کی بقا کے لیے ضروری ہے۔ قومیں باہم اس قدر متحد اور مجتمع ہوتی ہیں، اسی قدر وہ بااثر اور ناقابل تسخیر خیال کی جاتی ہیں۔ اس کے برعکس جو اقوام ملل باہم اختلاف کی شکار ہو جاتی ہیں، ان کا وجود خطرے میں پڑ جاتا ہے۔ ان کے لیے اپنی شناخت و تشخص کو بچانا بھی مشکل ہو جاتا ہے۔ کوئی قوم افراد کے اعتبار سے چھوٹی ہو لیکن اگر وہ متحد ہے تو اس کے مستقبل تابناک ہونے کے امکانات روشن ہوتے ہیں۔ مسلمانوں کی تاریخ میں اس کی روشن مثالیں موجود ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں کی تعداد بہت قلیل تھی لیکن وہ باہم متحد تھے، تو اس چھوٹی سی تعداد نے بڑے بڑے معرکوں کو سر کر دیا۔ تاریخ اسلام گواہ ہے کہ خلفائے راشدین کے دور میں اسلام دنیا کے دور دراز کے علاقوں ملکوں میں پہنچ گیا۔ مختلف ممالک ایک کے بعد ایک مسلمانوں کے زیر نگی آتے چلے گئے اور دنیا کی بڑی بڑی قومیں مسلمانوں کے سامنے بکھر کر رہ گئیں۔ لیکن جب مسلمانوں میں اخوت و بھائی چارگی نہ رہی، وہ باہم لڑنے لگے، اپنے اپنے مفاد کے لیے اپنے بھائیوں پر حملہ آور ہونے لگے، تو دنیا سے مسلمانوں کا دبدبہ ختم ہو گیا اور چھوٹی چھوٹی قومیں بھی انہیں لقمہ تر سمجھنے لگیں۔ آج صورتحال یہ ہے کہ مسلمانوں کے پاس 50 سے زیادہ ممالک و مملکتیں ہیں۔ دنیا میں ان کی تعداد 1.25 ارب سے بھی زائد ہے۔ مسلمانوں کے متعدد ممالک میں پٹرول، ڈیزل، تیل، گیس کے ذخائر موجود ہیں اور ان کے پاس پرتعیش زندگی گزارنے کے لیے وافر مقدار میں وسائل موجود ہیں، مگر اس کے باوجود دنیا کے منظرنامے پر ان کا کوئی اثر و رسوخ نہیں ہے۔ نہ صرف دنیا کی بڑی قومیں بلکہ چھوٹی چھوٹی قومیں بھی ان کا محاصرہ کرنے پر کمر بستہ نظر آتی ہیں اور ان پر عرصہ حیات تک تنگ کرنے کی کوشش کرتی ہیں۔ مسلمانوں کے مذہبی جذبات کو ٹھیس پہنچانے کے لیے آئے دن اسلام پر بےہودہ الزامات لگائے جاتے ہیں اور کبھی قرآن کو تو کبھی پیغمبر اسلام کو نشانہ بنانے کی کوشش کی جاتی ہے تاکہ مسلمانوں کو تکلیف پہنچے، وہ مستعل ہوں اور پھر ان کو جانی و مالی نقصان سے دوچار کیا جائے۔ مسلمانوں کی یہ درگت اس لیے ہوئی کہ وہ باہم متحد نہیں ہیں، چھوٹی چھوٹی ٹکڑیوں میں بٹ گئے ہیں۔ کئی برادریوں کے نام پر ان کے درمیان فاصلے قائم ہیں، کئی مسلک کے نام پر ان کے مابین دوریاں پائی جاتی ہیں اور کئی علاقائیت کے نام پر باہم دست و گریباں ہیں۔ اس فرقہ بندی نے مسلمانوں کے شیرازے کو بری طرح متاثر کیا ہے۔ ایک زمانہ ایک دوسرے پر سبقت لے جانے کا ہے، یہ زمانہ ایک دوسرے کے پر سبقت لے جانے کا ہے۔ ہر قوم دنیا پر اپنی بالادستی قائم کرنے کے لیے کوشاں ہے، اسی لیے
बढ़ने और दूसरी कौमों को पीछे छोड़ने के लिए तरह तरह के हथकंडे अख्तियार किए जाते हैं। वह कौमें जो सदियों से मुंतशिर चली आ रही थी, वह अब एक प्लेटफॉर्म पर जमा होकर अपनी ताकत में इजाफा कर रही हैं, मगर मुसलमान हनूज मुंतशिर हैं। अल्लामा इकबाल ने इस वक्त उसका क्या नक्शा कुछ इस तरह खींचा है। यूं तो सैयद भी हो, मिर्जा भी हो, अफगान भी हो, तुम सभी कुछ हो, बताओ तो मुसलमान भी हो। फिरका बंदी है कहीं और कहीं जाते हैं, क्या जमाने में पनपने की यही बातें हैं। मनफियत एक है इस कौम की, नुकसान भी एक ही सबका नबी, दीन भी ईमान भी एक, हरम पाक भी अल्लाह भी कुरान भी एक, कुछ बड़ी बात थी होते जो मुसलमान भी एक। क्या खूब शेर कहा है अल्लामा इकबाल ने। सदियों से मुसलमानों के दरमियान जारी इख्तलाफात के खतरनाक नतायज ने यह साबित कर दिया है कि जब तक मुसलमान अपनी सफ़ों में इत्तेहाद और इज्तिमाइयत कायम नहीं करेंगे, रुसवाई और पसमानदगी की बेड़ियां उनके पैरों में पड़ी रहेंगी। हालांकि बरसे जारी मुसलमानों के दरमियान कायम इख्तलाफात का ख़त्म होना बज़ाहिर आसान नजर नहीं आता है, और उस सिलसिले में की जाने वाली तदबीरों के कारगर होने के मजबूत इम्कानात भी दिखाई नहीं देते हैं। मगर हकीकत यह है कि अगर मुसलमान अपने आप को इस्लाम का पाबंद बना ले और इस्लामी तालीमात पर अमल पैरा हों, नीज इस्लामी निज़ाम को अपने दरमियान इखलास और जज्बात के साथ कायम करें, तो मजबूत इत्तेहाद और यंगागत उनके माबैन आसानी के साथ कायम हो जाएगी। आज हिंदुस्तान में मुसलमानों के खिलाफ एक मनसूबाबंद साजिश हो रही है, और ये साजिश मुल्क के बासिंदों और बिरादर वतन की तरफ से नहीं, बल्कि सियासी जमातों की तरफ से हो रही है। सियासी जमातें अपने मफाद की हिफाजत के लिए मुसलमानों को निशाना बना रही हैं। ये सारी बातें सियासी मजहबी जमातों को अच्छी तरह मालूम है। आज मुसलमानों के खिलाफ एक ऐसी फजा बना दी गई है जिनसे मुसलमान को मुश्किलात से गुजरना पड़ रहा है। इसमें खुद हम मुसलमान भी किरदार हम मुसलमानों का किरदार भी बहुत अहमियत का हामिल है कि हम आपस में इंतशार के शिकार हैं। हमारा कोई मुत्तफ़िक़ा रहनुमा और पेशवा नहीं है। आपसी रशाकशी और ना इत्तफाक़ी ने हमको टुकड़ों में तक़सीम कर दिया है। इसलिए ज़रूरत है कि हम आपसी इख्तिलाफ़ात और मसलकी बुनियादों को बाला-ए-ताक़ रखकर अपने अंदर इत्तेहाद पैदा करें। तमाम मसाइल और मुश्किलात का मुत्तहिदा तौर पर हल करने की कोशिश करें। अगर हम आपस में मुत्तहिद हो गए, तो हमसे कोई नज़र ना मिला सकेगा। सियासी पार्टियां जो हमें नजरअंदाज कर रही हैं, वो हमारे सामने झुकने पर मजबूर हो जाएंगी। सियासी जमातों के रवैये से हमें तकलीफ पहुंच रही है, तो हमको चाहिए कि मुत्तहिदा तौर पर ऐसी जमातों का बाइकआउट करें और अपने वक़ार को बहाल करने की कोशिश करें। मुसलमानों के वक़ार को बहाल करने के लिए और मुसलमानों के दरमियान उख़ुवत, इत्तेहाद व इज्तिमाइयत कायम करने के लिए हमें दूरअंदेशी को मद्देनज़र रखकर हिकमत अमली कायम करना है, जिसके लिए जदीद तरीन डिजिटल टेक्नोलॉजी को भी इस्तेमाल में लेना होगा। हिंदुस्तान के तमाम मुसलमानों के एक प्लेटफॉर्म पर जमा करने के लिए इदारा बैतुल माल के ज़ेर एहतमाम की जा रही कोशिशें भी काबिल कबूल हैं। इदारा बैतुल माल ने हिंदुस्तान के तमाम मुसलमानों के लिए एक एंड्रॉयड मोबाइल ऐप गूगल प्ले स्टोर पर फराहम कराया है। इसलिए अब तमाम मुसलमान भाइयों और बहनों से गुजारिश है कि अल्लाह के वास्ते मुसलमानों को मुत्तहिद करने की इस कोशिश का हिस्सा बने और गूगल प्ले स्टोर पर अंग्रेजी लिखकर ब्लू रंग के ग्लोब में एंग्लो अरबिक कैलीग्राफी बैतुल माल में हरे रंग से बैतुल माल लिखे गए मोबाइल ऐप को डाउनलोड करें। ये देखिए ये क्या है, बैतुल माल वाली बात है, कैसे करना होगा। ज़ेर एहतमाम इदारा बैतुल माल ने हिंदुस्तान के तमाम मुसलमानों के लिए एक एंड्रॉयड मोबाइल ऐप गूगल प्ले स्टोर पर फराहम किया है। इसलिए आप तमाम मुसलमान भाइयों और बहनों से गुजारिश है कि अल्लाह के वास्ते मुसलमानों को मुत्तहिद करने की इस कोशिश का हिस्सा बने और गूगल प्ले स्टोर पर अंग्रेजी लिखकर ब्लू रंग के ग्लोब में एंग्लो अरबिक कैलीग्राफी बैतुल माल में
हरे रंग से बैतुल माल लिखे गए मोबाइल ऐप को डाउन करें। यही इम्पोर्टेंट चीज़ है जो मैंने आपके सामने दोबारा पढ़ दिया है। मुसलमानों के दरमियान हर एक तरह के इख्लाफात को ख़त्म करने के लिए हिंदुस्तान के तमाम मुसलमानों का एक ऐसा मरकज़ होना नहायत ज़रूरी है, जहाँ मुसलमानों का हर एक मसाइल का हल मुमकिन हो सके। इसलिए इदारा बैतुल माल हिंदुस्तान की राजधानी दिल्ली, एनसीआर के अलावा एनसीआर के इलाके में हिंदुस्तान के मुसलमानों को मजबूती फराहम करने और मुत्तहिद करने के लिए दुनिया का सबसे बड़ा चैरिटेबल हॉस्पिटल कायम करने की कोशिश कर रहा है, जहां हम तमाम मुसलमान एक कलमा, एक नबी, एक अल्लाह वहदहू ला शरीक के नाम से मुत्तहिद होकर इज्तिमाइयत के साथ खड़े हो सकें। बात यहीं तक थी, वमा अलैना इल्ल बलाग। तो मैं आप लोगों से गुज़ारिश करूँगा कि आपको मेरी बात ये पसंद की, ये मैसेज पसंद आए, तो इस मैसेज को आम करें और जहाँ तक मुमकिन हो सके वो इस पे बैतुल माल फाउंडेशन के मेंबर आप भी बनें और सब्सक्राइब वगैरह करें। और दुआओं की दरख्वास्त है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।